इसी मौजू पे बात करते हैं। मैं सोहरवर्दी साहब से जहांगीर तरीन साहब के बारे में क्विकली एक कमेंट लेना चाहता हूं कि क्या मामला कहां पे खड़ा है, कहां जा रहा है, और फिर हम डॉक्टर आयशा सदीका से ये सारी टीएलपी के जो मायदा है और ये जो रेजोल्यूशन है उस पर बात करेंगे। जी सोहरवर्दी साहब, देखिए अभी लेटेस्ट तो जो आपने मुझे कॉलम लगता भी है लिखा है ना, मैं उसी के हवाले से कह रहा हूँ। जो आपने कॉलम लिखा है, हमने आज उसको उसकी वीडियो भी बनाकर जो है वो नशर की अपने चैनल पर, नाजरीन देख सकते हैं यही यूट्यूब के ऊपर। जी सोहरवर्दी साहब। जहांगीर तरीन पे आप बात कर रहे हैं। जी जी। देखिए तरीन साहब के पास मैं समझता हूँ पीटीआई में वापसी का कोई रास्ता नहीं, और अगर वो पीटीआई में वापस आएंगे तो वो चौधरी निसार ही बन जाएंगे। कभी सुलह, कभी लड़ाई, कभी खुशी, कभी गम। पॉलिटिक्स ऐसी बात नहीं होती। जब आपके पास 30 अरकान की स्ट्रेंथ आ गई है और वो अरकान इमरान खान को नाराज करके आपके साथ आए हैं, उनको इमरान खान ने को से बगावत करके आए हैं, तो अब जहांगीर तरीन को एक वाज़ेह लाइन ऑफ एक्शन आगे देना है कि उन्होंने आगे कहाँ जाना है। अपना ग्रुप बनाना है, अपनी पार्टी बनानी है, आगे नून लीग के साथ एडजस्टमेंट का रास्ता निकालना है, उस्मान बुज़दार को हटाना है, इमरान को टॉपल करने के लिए ऑपोजिशन के साथ जाना है। तो मैं समझता हूँ कि तरीन साहब के पास अब पीछे वापसी का तो कोई रास्ता नहीं है। वापस जाएंगे तो मर जाएंगे, खुद भी मर जाएंगे और सारे साथियों को भी मरवा देंगे। तो इसलिए अब तो वो ये कह सकते हैं कि मैं पंजाब में मैंने अपना वजीर आला लाना है, मेरे पास 30 अरकान है पंजाब में एमपीए, और अगर नून लीग मेरे साथ चले या अब चले तो मैं पंजाब में अपना वजीर आला ला सकता हूँ और हम मिलकर हुकूमत बना सकते हैं। और उन्हें इसकी ऑफर करनी चाहिए नून लीग को। मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी और काफ लीग की बजाय नून लीग को तरीन साहब ज्यादा काबिल कबूल हो। और वो तरीन साहब जो है, मेरा ख्याल है इंतजार भी शहबाज साहब की जमानत का ही कर रहे हैं कि शहबाज साहब बेल पे वापस आए और वो और हमजा मिलकर कोई गेम प्लान को आगे लेकर चलें। लिहाजा इसमें इसीलिए शहबाज साहब की बेल भी रुक गई है और उस पर रेफरी जज की बजाय फुल बेंच बन गया है कि उसको मजीद रोका जाए। मेरा मतलब है कि जहाँ जो काम एक जज ने, रेफरी जज ने करना था, वहाँ 3 रुकनी बेंच बना दिया है। और वो रेफरी जज ने जो है अपनी राय देनी थी, अब वो सारी बेल पिटिशन दोबारा सुनी जाएगी और फिर से सारा बहस और सब कुछ होगा। तो इसलिए उसको थोड़ा डिले करने के लिए उन्होंने ये किया है। लेकिन मेरे ख्याल में तरीन साहब को अब आगे ही बढ़ना है, ना यहाँ रुक सकते हैं ना पीछे जा सकते हैं। दोनों सूरतों में उनकी मौत है और वो इबरतनाक मौत है। जैसे कि हम चौधरी निसार साहब की देख रहे हैं कि घर बैठे हैं, हालांकि चौधरी निसार साहब के साथ भी नून लीग का अच्छा भला धड़ा मौजूद था। लोग चौधरी निसार के हक में नून लीग में बात कर रहे थे, लेकिन वो एक दिन शहबाज शरीफ के साथ मिलकर सुलह का ऐलान कर देते थे, फिर उनको मैनेज हो जाते थे, फिर बाहर हो जाते थे। एंड हुआ ये कि आखिरी दिन तक ये हो रहा था कि चौधरी निसार को टिकट मिलेगा या नहीं मिलेगा। वो अप्लाई करते हैं तो मिल जाएगा, उनसे बात हो गई और एंड पे हुआ ये कि परवेज रशीद साहब उनके हल्के में उन्हीं के खिलाफ जबरदस्त कैंपेन चला रहे थे, जिसका मकसद कोई अपने कैंडिडेट को जिताना नहीं था, चौधरी निसार को हरवाना ज्यादा मकसद था। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि तरीन साहब को भी समझना चाहिए कि पॉलिटिक्स में जिस तरह कहते हैं जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, तो पॉलिटिक्स में भी इफ यू मिस द ट्रेन, यू मिस द टाइमिंग, यू आर गॉन। तो अब मेरा ख्याल है जो उनके साथी साख खाकवानी ने कहा है कि हम अगले 5-6 दिन में, एक हफ्ते में एक नए रोड मैप के साथ और वाज़ेह पॉलिसी के साथ सामने आएंगे। और मेरे ख्याल है वक्त की जरूरत भी है और उन पर दबाव भी होगा कि वो अपनी वाज़ेह पॉलिसी और नए रोड मैप के साथ आए। उन्होंने इसीलिए इमरान खान की सियासी कमेटी से मिलने से भी माजरत की है और उनको पता है कि इमरान खान खुद मिलेंगे नहीं और उनकी कमेटी से मिलने की जरूरत नहीं है। तो बात मेरा ख्याल है गुफ्तगू चलनी ही है। जी थैंक यू मुजम्मिल साहब। बैक टू टीएलपी। डॉक्टर आयशा, आपके आने से पहले हम जो आज पार्लियामेंट में बातचीत हो रही थी टीएलपी के साथ, जो अब दोबारा से कुछ लोग सरेंडर, मैं तो समझता हूँ सरेंडर करना है जो कुछ कर रहे हैं, कुछ लोगों का ख्याल है नहीं अमलियत पसंदी है, आप नहीं उनको मार सकते। मैं बहरहाल आपका इस पे व्यू लेना चाहूंगा और स्पेसिफिकली मैं ये जानना चाहूंगा कि ये जो टीएलपी की डिमांड्स जो हैं उनको एक्सीड करना और उनको फिर पार्लियामेंट के सामने रख देना, कौन सा ऐसा एमएनए है पाकिस्तान का, माई का लाल, जो कहेगा कि मैं इस करारदाद की मुखालिफत करता हूँ, उन्हें कहा नहीं जाना वापस। जी डॉक्टर साहब। पहली पहली तो बात है रजा कि आप अपने सवाल में अपना जवाब भी खुद दे रहे हैं। तो दूसरी बात यह कि मैं जरा ये सोलंकी साहब जो
کہہ رہے تھے نا اس کی طرف ذرا جانا چاہوں گی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ریزنیبل ہو، پاکستان تجارت کرتا ہے یہ وہ، تو مجھے تو لگا کہ شاید یہ وزیر اعظم عمران خان کی تقریر سنا رہے ہیں، کیونکہ وزیر اعظم بھی یہی کہنا چاہ رہے تھے اپنی تقریر میں، ان کی غلطیاں ان کی تقریر کی ایک طرف رکھیں، وہ یہی کہنا چاہ رہے تھے کہ بھائی یہی کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم نے تجارت کرنی ہے، ہماری وہ جو کہہ رہے تھے کہ جی ہماری معیشت جو ہے وہ امپروو کر رہی ہے، اور اس وقت اگر ہم نے اس کو نکال دیا فرانس کے ایمبیسڈر کو تو باقی بھی چلے جائیں گے، بلکہ بہت دلچسپ بات ہے، مطلب کہ ہر طرف ہر کوئی یہ چاہ رہا ہے کہ کسی طرح فرانس کا ایمبیسڈر جو ہے وہ چلا جائے، مطلب کہ ایسی مشکل میں ہم ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ایک کارنر میں اپنے آپ کو ہم نے پھنسا لیا ہے، مطلب کہ آپ کے جو سابق ڈپلومیٹ ہیں ایمبیسڈر ہیں باسط صاحب عبد الباسط، اب وہ کہہ رہے تھے کہ جی فرانس جو ہے وہ کنسلٹیشن کے لیے اپنے ایمبیسڈر کو کیوں نہیں بلا لیتا، تو اس پہ میں نے بحث کرنے کی کوشش کی جی آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا جو مسئلہ ہے وہ کوئی اور حل کرے، تو دیکھیں وہ جو بات ہے سولنگی صاحب کی، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہے نا جی ریزنیبل ہونے کی، میرے خیال میں ایک براڈر نقطہ ہے اور پھر ایک چھوٹا نقطہ ہے۔ براڈر نقطہ یہ ہے کہ ہماری اسٹیٹ چونکہ کبھی اکاؤنٹیبل نہیں رہی، کبھی ایک سینس آف اونرشپ نہیں رہی، تو لوگ ہمیشہ جذباتی رہے ہیں، لوگوں نے کبھی جو پالیسی ہے اس گورنمنٹ کی، اس کی کبھی بوجھ اپنے کندھوں پہ ہم نے اٹھایا نہیں ہے۔ بہت سارے اچھے جو کم جسے کہتے ہیں نا کہ شدت پسند لوگ ہیں، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی مطلب کہ اپنی فیملی میں بتاؤں جی کچھ لوگوں سے بات ہوئی، انہوں نے کہا جی اگر ہمیں چاہیے کہ پیسے سارے اکٹھے کر کے ہم فرانس کے منہ پہ مارے۔ واہ! آپ نے یعنی کہ کبھی لوگوں کو یہ بھی نہیں بتایا کہ فرانس سے کوئی قرضے کی بات نہیں ہے، مطلب کہ آپ بھوکے مر جائیں گے، بالکل سڑک پہ آ جائیں گے اگر آپ نے دنیا کے ساتھ یہ کرنا شروع کیا۔ آپ کو چاہیے کہ بیٹھیں بلکہ بات کریں، لوگوں کو سمجھائیں، اور یہ جو میں مرتضیٰ کی اس بات سے ایگری نہیں کرتی کہ لوگوں کو بہت آرام سے یہ سمجھ آ جائے گی، میرے خیال میں لوگوں کے ساتھ ہم نے کبھی ریشنل تھنکنگ تو کی نہیں اس ملک میں، تو لوگوں کو کہاں سے سمجھ آئے گی؟ اور سچویشن یہ ہے کہ جیسے رضا آپ نے بھی کہا کہ اس وقت یہ معاملہ جو ہے نا وہ ایسا ہے کہ چوہے بلی کا کھیل ہے، مطلب یہ کہ عمران خان جو ہے وہ مطلب کہ آپ کی ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں اپوزیشن پارٹی سمیت وہ سب اس معاملے سے اس موقع سے فائدہ بھی اٹھانا چاہ رہی ہیں لیکن پھنسی بھی ہوئی ہیں، مثلا وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ عمران خان یہ پرائیویٹ ممبرز بل جو لے کے آئے ہیں خود بیٹھیں بات کریں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر عمران خان واقعی آ کے پارلیمنٹ میں بیٹھ گئے اور یہ گفتگو ہوئی، یہ بحث ہوئی شروع، تو جیسے آپ خود کہہ رہے ہیں کوئی بھی پارٹی متحمل نہیں ہے کہ کھڑے ہو کے یہ کہہ سکے کہ بھائی نہیں نہیں ہمیں نہیں کرنا چاہیے، جبکہ آپ کو یاد نہیں ہے سلمان تاثیر کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ ہم کیوں بھولتے ہیں کہ جو بلاسفمی کا ایشو ہے، ناموس رسالت، یہ سب آپس میں جڑے ہوئے ہیں، بلکہ جو 1974 کا سیکنڈ امینڈمنٹ ہے احمدیہ बिल्कुल। کا قانون جو ہے جس پہ مزید ٹانکے لگائے جنرل ضیاء الحق نے، یہ سارے ایک ہی یہ ایک درخت کی یہ ساری شاخیں ہیں، یہ سب آپس میں جڑے ہوئے ہیں، تو آپ اس پہ بحث کر نہیں پائیں گے۔ اب لگتا جو ہے وہ یہ ہے کہ دو باتیں کہتی چلوں، ایک تو یہ ہے کہ آپ جس پارٹی کی طرف دیکھیں، پی ایم ایل این ان کے سید عمران شاہ نے بڑی بھرپور تائید کی ٹی ایل پی کی اور تقریر کی نیشنل اسمبلی میں ان کے حق میں ناموس رسالت کے قانون کے بارے میں، احسن اقبال صاحب تو خود کہہ رہے ہیں کہ جی ان کی والدہ جو ہے آپا نثار فاطمہ بلاسفمی کا قانون جو ہے وہ انہوں نے ٹیبل کیا تھا، وہ ان کی ہے، تو ہر کوئی یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ وہ دوسرے سے بہتر مسلمان ہے،